स्मोक की दबिश है, जहरीला धुआं और गर्द गुबार का जाल। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर आ गया। शहर का औसतन एयर क्वालिटी इंडेक्स 313 से जायद रिकॉर्ड। गाजी रोड शहर का आलूदा तरीन इलाका करार। शरह आलूदगी 465 से जायद हो गई। आलूदगी और स्मोक की सूरत हाल बरकरार। लाहौर के प्राइमरी स्कूल एक हफ्ते के लिए बंद कर दिए गए। पार्कों की बंदिश और औकात कार में तब्दीली। ग्रीन लॉकडाउन वाले इलाकों में SOPs पर सख्ती से अमल दरामद। धुआं छोड़ती गाड़ियों और रिक्शों का दाखिला बंद। हुकूमत स्मोक को कंट्रोल करने के लिए इकदाम कर रही है। सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं, पंजाब हुकूमत का PIA खरीदने का कोई इरादा नहीं। बुशरा बीबी का अदालत में रोने का सुनकर अफसोस हुआ। बुशरा बीबी को चाहिए अपनी हुकूमत में मुखालिफिन से होने वाली ज़्यादतियों पर माफ़ी मांगे। जो है ख़ास तौर पे बुज़ुर्ग हज़रात हमारे हैं और हमारे बच्चे जो हैं वो ना निकलें घरों से, तो बेहतर है। और मॉनिटर किया जा रहा है हालात को और वक्तन फ़वक्तन इसके ऊपर जो है वो स्ट्रेटजी और प्लानिंग की जाएगी। PIA को ख़रीदने की जो है वो एक ख़बर चली और उसके ऊपर कहा, एक शुरू बात हुई कि जब कायद मियां नवाज शरीफ साहब ने अमेरिका के अंदर जब वो अपने पार्टी के कुछ लोगों से, कारोबारी हज़रात से गुफ्तगू कर रहे थे, तो वहाँ पर एक कंप्लेंट उन्होंने की कि जी हम बहुत रुल जाते हैं जब हम पाकिस्तान से वापस आते हैं। उन्होंने कहा कि ये बात अंडर डिस्कशन आई थी कि अगर PIA बिकने जा रही है तो क्या हम वो ख़रीद सकते हैं, लेकिन उन्होंने ये कहीं नहीं कहा कि हम ये खरीद। लाहौर की फ़ज़ा ख़तरनाक हद तक आलूदा हो चुकी। शहर में स्मोक के बादल ना छुट सके। जहरीली फ़ज़ा से दिल, सांस, नाक, गला और आँखों के अमराज में इजाफा। TB माहिरीन का कहना है कि शहरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। घरों से बाहर निकलते हुए मास्क का इस्तेमाल करें। ग्रीन लॉकडाउन पर अमल दरामद यकीनी बनाने का मिशन। कमिश्नर लाहौर और सेक्रेटरी माहौलियात की ज़ेर सदारत जायज़ा इजलास। ज़ैद बिन मकसूद और राजा जहांगीर अनवर को लॉकडाउन बारे ब्रीफिंग दी गई। कहा, शहर में स्मोक का सबब बनने वाली कमर्शल फैक्ट्रीज को महदूद करना नागुज़ीर है। मौसम बदलते ही डेंगू के तेवर भी बदल गए। शहर में 24 घंटे में डेंगू मच्छर ने 2 अफराद को काट लिया। महकमा सेहत के मुताबिक सुबह भर में 118 केसेस रिपोर्ट हुए। एक हफ्ते में 853 और रवां साल 6129 केसेस सामने आ चुके। वज़ीर आला मरीम नवाज का शरीफ मेडिकल सिटी का दौरा। वज़ीर आला पंजाब ने मामूल का मेडिकल चेकअप करवाया। मरीम नवाज मेडिकल चेकअप कराने के बाद वापस रवाना हो गईं। मरीम नवाज के हमरा जुनैद सफ्दर भी थे। वज़ीर आला पंजाब बसारत से महरूम व्लॉगर की आवाज़ बन गई। मरीम नवाज ने हाफिज़ मोहम्मद अली की ख्वाहिश पर नई गाड़ी का तोहफा दे दिया। वज़ीर आला ने मोहम्मद अली को खुद दरवाज़ा खोलकर गाड़ी में बिठाया। खुश है ना? मरीम नवाज का सवाल। बहुत खुश हूँ, मोहम्मद अली का जवाब। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक का चिल्ड्रन हस्पताल का दौरा। नए डे केयर सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। बच्चों की सालगिरह का केक भी काटा। प्रोफेसर मसूद सादिक ने सेंटर में फराहम करदा सहूलियात बारे आगाही दी। डिप्टी कमिश्नर लाहौर हस्पतालों में बेहतरीन सहूलियात की फराहमी के लिए कोशा। सईद मूसा रजा का गवर्नमेंट कॉलेज जनरल हस्पताल शाहदरा का दौरा। सईद मूसा रजा ने कहा कि स्टॉक का जायजा लिया और मरीजों की इयादत की। DC ने शाहदरा टाउन में फील्ड में मौजूद डेंगू वर्कर से मुलाकात की। मुल्क की मईशत के लिए बड़ी खुशखबरी। स्टेट बैंक ने नई मॉनिटरी पॉलिसी का ऐलान कर दिया। शरह सूद में 2.5% की बड़ी कमी। शरह सूद 17.5% से कम होकर 15% पर आ गई। सरमायाकारों ने शरह सूद में कमी को खुशाइन करार दे दिया। ज़र मुबादला की अच्छी खबर। बरामदात में इजाफा। तजारती खसारा कम हो गया। रवा माली साल के पहले 4 माह में बरामदात में 13.45% का बड़ा इजाफा।
10 ارب 88 کروڑ ڈالر کی برآمدات ہوئیں، تجارتی خسارہ کم ہو کر 5 ارب 59 کروڑ ڈالر ہو گیا۔ کوشش تو یہی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں۔ ایز آف ڈوئنگ بزنس میں پاکستان مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ جو ہے وہ بلیو کرتی ہے، اور اس سلسلے میں جو تجاویز ہمیں پیش کی گئی ہیں اس پہ ہم عمل درآمد انشاءاللہ کریں گے۔ اور یہ پرابلم آتی بھی اس لیے ہے کہ 6 سال کے بعد ہمیں دوبارہ سے موقع ملا ہے پنجاب میں، اور 6 سال میں جہاں پنجاب کو چھوڑا گیا تھا شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں، اور جب 6 سال بعد مریم نواز شریف صاحب کی سربراہی میں دوبارہ کام شروع کیا گیا، تو آج ہمارا پنجاب جو ہے اس سے بہت پیچھے جا چکا ہے۔ تو ان چیزوں کو ہم بہتر کریں گے، ہم آن لائن کریں گے سسٹمز کو، کرپشن کا خاتمہ کرنا ہے۔ پنجاب میں زرعی شعبے پر مزید ٹیکس لگانے کی تیاری، صوبائی وزیر خزانہ میاں مجتبی شجاع الرحمان نے اشارہ دیا۔ لاہور چیمبر میں خطاب کے دوران کہا کہ ہم نے زرعی ٹیکس نہ لگایا تو وفاق ٹیکس عائد کر دے گا، کاروباری برادری کے ساتھ مل کر ٹیکس پالیسیاں بنائیں گے۔ پنجاب حکومت کا وزیر اعلیٰ سمیت VVIPs کے لیے نئی جمر گاڑیاں خریدنے کا فیصلہ، ذرائع کے مطابق لگژری گاڑیوں کی خریداری کے لیے 41 کروڑ روپے کے فنڈز کی منظوری، لینڈ کروزر، پراڈو اور فارچونر سگما گاڑیاں خریدی جائیں گی۔ پنجاب میں اسپیشل افراد کے لیے ہمت کارڈ کا اجرا، میٹرو بس اور اورنج لائن ٹرین پر سفری سہولیات دینے کی تیاریاں، محکمہ ٹرانسپورٹ پنجاب کی جانب سے 50 ویل چیئرز کا اہتمام، معذور افراد کو ویل چیئر کے ذریعے لفٹ سے ٹرین پر بٹھایا جائے گا۔ وزیر تعلیم کی زیر صدارت محکمہ لٹریسی کا اجلاس ہوا، نان فارمل اسکول کی استعداد کار بڑھانے سمیت اہم امور پر بات چیت، لٹریسی سینٹرز میں سکلز ایجوکیشن کا دائرہ کار بڑھانے کی ہدایت کر دی۔ رانا سکندر حیات نے کہا کہ 2030 تک لٹریسی ریٹ 100% پر لایا جائے گا۔ سپیریئر یونیورسٹی کے اسکول آف آرٹ اینڈ ڈیزائن کا ایک اور اعزاز، فائن آرٹس اور آرکیٹیکچر کے طلبہ کے تخلیقی اور منفرد پروجیکٹس کی نمائش کی گئی۔ تھیسس شو کا افتتاح چیئرمین سپیریئر گروپ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان نے کیا۔ وائس چیئرمین IAP لاہور فیصل سمی اور آرکیٹیکٹ وسیم خان کی ٹیم کے ہمراہ شرکت، فیصل سمی نے طلبہ کی تخلیق صلاحیتوں کو خوب سراہا۔ سپیریئر یونیورسٹی کے اسکول آف فیشن اینڈ ڈیزائن کے زیر اہتمام F3 سیمینار، پاکستان کے نامور فیشن ڈیزائنر، ماہرین غزہ اور فوٹوگرافرز نے شرکت کی۔ شرکاء نے طلبہ کو اپنے تجربات سے آگاہی دی۔ لیکچرر کلچرل اسٹڈیز، نیشنل کالج آف آرٹس ربیہ عاصم اور ایسوسیٹ پروفیسر عذرا ناہید، ڈینٹل کالج ڈاکٹر عثمان ثنا نے کہا کہ سپیریئر یونیورسٹی نے F3 فیشن، فوڈ اور فیسٹ پر بہت اچھا سیمینار کرایا۔ شالامار میں UC 154 مسائل سے دوچار، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، علاقہ مکین پینے کے صاف پانی کو ترس گئے، کچرے کے ڈرم بھی شہریوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کوڑا کرکٹ سے بچیں اور بوڑھے بیمار ہو رہے ہیں۔ شالیمار لنک روڈ سے اور یہ گوشہ انگوری پارک سے، یہ سب علاقے سے کوڑا یہاں آتا ہے اور یہاں لا کر پھینکا جاتا ہے، اور یہاں دروگے بیٹھ کر کوڑا چھانٹی کراتے ہیں، اور چھانٹی کرا کر ان سے پٹھانوں سے ہمیں تڑیاں بھی لگواتے ہیں کہ جو جس طرح کسی نے بات کی اس کو قتل کر دیا جائے۔ اس روڈ پہ کافی وارداتیں وغیرہ بھی ہو جاتی ہیں، مطلب کئی دفعہ یہاں پہ قتل بھی ہوئے ہیں، فائر وغیرہ یہ وہ، صرف ان چیزوں کی وجہ سے، کیونکہ ان چیزوں میں نہ کوئی آنا جانا ہے، اسمیل ہے، ارد گرد گھر بھی پریشان ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے کئی دفعہ واردات بیمار ہوتے ہیں لوگ۔ غیر قانونی کمرشل عمارتوں اور فیس نہ دہندگان کے خلاف گھیرا تنگ، LDA کا گلبرگ، گارڈن ٹاؤن، وحدت روڈ، جوہر ٹاؤن اور وابٹہ ٹاؤن میں آپریشن، 373 املاک سر بمہر کر دیں۔ بلدیہ عظمیٰ نے شیرشاہ روڈ پر 220 عارضی تجاوزات کا خاتمہ کیا۔ DG LDA